जी अस्सलाम वालेकुम खान साहब। खान साहब, मेरा सवाल आपसे है कि इस वक्त अवाम को समझ आ गई है कि पीडीएम हुकूमत या शहबाज हुकूमत जो है वो फेल हो चुकी है। लेकिन पिछले कुछ एक महीने के अंदर 80 रुपए से ज़्यादा जो है वो पेट्रोल महंगा हुआ, लेकिन उसका भी इल्ज़ाम जो है वो आपकी हुकूमत के आपके ऊपर लगाया जा रहा है कि आपने गरीब आवाम को ज़्यादा सब्सिडी दे दी थी, जिसकी वजह से सारे प्रॉब्लम्स हुए हैं। लेकिन उसको आप कैसे डिफेंड करेंगे? लेकिन इससे ज़्यादा इंपॉर्टेंट बात या सवाल ये है कि पिछले इलेक्शंस के अंदर आपका स्टांस था कि हम करप्शन फ्री पूरे पाकिस्तान को कर देंगे, हमारे सारे इदारे जो हैं वो इंडिपेंडेंट हो जाएंगे और साथ साथ इंसाफ की फराहमी जो है वो सबको मिलेगी। लेकिन आपकी अपनी पार्टी को जो है इंसाफ नहीं मिला, आपको खुद को इंसाफ नहीं मिला। और पीटीआई के अपने मिनिस्टर्स काफी सारे ऐसे थे जो कि करप्शन की ही रद में आ गए और अब ऑब्वियसली वो सबके सामने भी आ चुके हैं। तो अगले इलेक्शंस में आपका स्टांस क्या होगा? आप आवाम को कैसे यकीन दिलाएंगे कि अब की मेथोडोलॉजी है, अब की अप्रोच जो है उसके ऊपर एक दफा फिर से पीटीआई के ऊपर भरोसा किया जाए और हम एक दफा फिर देख सकेंगे कि पीटीआई जो एक अच्छे तरीके से पाकिस्तान को लेके आगे चल रहे हैं। देखिए, पहली चीज़ आपने कहा कि ये सारी जो 3 महीने के अंदर महंगाई आसमानों में चली गई है, इकॉनमी टैंक कर गई है। मैंने आपको बताया कि ये पहले ब्लूमबर्ग ने मूडीज़ होती है इंटरनेशनल इकोनॉमीज़ की क्रेडिट रेटिंग करती है कि क्रेडिट वर्दिनेस कितनी है। हमारे ज़माने में वो स्टेबल पे थी। हमारी जो गवर्नमेंट थी सिर्फ 3 महीने पहले आप देख सकते हैं मूडीज़ की क्रेडिट रेटिंग पाकिस्तान की स्टेबल थी। आज पाकिस्तान, पहले तो इन्होंने नेगेटिव कर दी है इनकी क्रेडिट रेटिंग, वापडा की क्रेडिट रेटिंग नेगेटिव कर दी है, जिसका मतलब जो हम डैम्स बना रहे थे वो ख़तरे में चले गए क्योंकि उनको पैसा नहीं मिलेगा बाहर से, और पैसा मिलेगा तो बहुत महंगा कर्जा मिलेगा। आज ब्लूमबर्ग ये कहता है कि पाकिस्तान चौथे नंबर पे है दुनिया में जो डिफ़ॉल्ट करने जा रहा है। तो 3 महीने में हुआ क्या? इनकी अपने इकोनॉमिक सर्वे ऑफ पाकिस्तान जो गवर्नमेंट ने पब्लिश किया है उसके मुताबिक 17 साल में पाकिस्तान की पिछले 2 साल में सबसे बेहतर परफॉर्मेंस थी। 17 साल में 5.6% ग्रोथ रेट और 6% 2 सालों के अंदर, ये 17 साल में बेहतरीन ग्रोथ रेट है। रिकॉर्ड एक्सपोर्ट्स, रिकॉर्ड रेमिटेंसेस, रिकॉर्ड टैक्स कलेक्शन, रिकॉर्ड हार्वेस्ट, यानी ज़रूरी जो हमारी पैदावार थी वो रिकॉर्ड हुई है। 4.4% ग्रोथ रेट, कई सालों के बाद हमारी एग्रीकल्चर ऊपर गया। आईटी जो कि फ्यूचर है दुनिया का, उसमें 75% एक्सपोर्ट्स 2 सालों में बढ़ी है। मेरा कहने का मकसद ये है कि अगर हमारी एक्सपोर्ट्स भी बढ़ रही थी, हमारा इकोनॉमी भी सही जा रही थी, आईएमएफ खुद कह रहा है कि सस्टेनेबल ग्रोथ पे पाकिस्तान निकल गया था। और मैं ये समझने की कोशिश कर रहा हूँ कि हुआ क्या कि जब इसके बावजूद आईएमएफ के प्रोग्राम में थे हम, 2.5 साल हम आईएमएफ के प्रोग्राम में थे, ये तो 3 महीने हुए इनको आए। हमने जो अभी स्टैनफोर्ड यूनिवर्सिटी की अभी एक सर्वे निकली है, उन्होंने एक पेपर प्रोड्यूस किया है कि पाकिस्तान का जो एहसास प्रोग्राम था वो एक दुनिया के अंदर एक ऐसा इस दर्जे का प्रोग्राम था कि पाकिस्तान फलाई रियासत बनने जा रही थी। ये इंटरनेशनल एक्नॉलेजमेंट है। एहसास प्रोग्राम की वर्ल्ड बैंक का नंबर 4 प्रोग्राम था हमारा, और एहसास प्रोग्राम पॉवर्टी एलिवेशन यानी गुर्बत कम करने का। तो हम हेल्थ कार्ड भी दे रहे थे, पाकिस्तान की तारीख का सबसे बड़ा फलाई काम, जो हेल्थ इंश्योरेंस हर ख़ानदान को 10 लाख रुपया किसी अस्पताल में इलाज कर सकते थे हर, यानी हम एहसास प्रोग्राम भी कामयाब, पाकिस्तान भी सूद के बगैर कर्जे, हाउसिंग के अंदर आ रहे थे कि तनख्वाहदार लोग अपने घर खरीद सकते हैं। यानी एक तरफ फलाई काम भी, इकोनॉमी भी आगे जा रही थी। तो ये कौन सी क़यामत आ गई कि 3 महीने के अंदर सारा मुल्क टैंक कर गया? ये कोई बहाने वाली बात है कि ये हम इनको ये छोड़ के गए? पहली चीज़ तो तुम्हें तकलीफ क्या थी हमें हटाने की, जब इकोनॉमी भी ऊपर जा रही थी? इन्होंने एक चीज़ कही थी ना कि महंगाई बहुत ज़्यादा है। याद है आपको, इन्होंने कहा था जब 4 रुपये बिजली बढ़ी थी और 12 रुपये पेट्रोल, तो इन्होंने महंगाई मार्च कर दी थी। इन्होंने 130 रुपये डीजल बढ़ाया और 100 रुपये पेट्रोल बढ़ाया। आज पेट्रोल की और तेल की इंटरनेशनली कीमत जब हम थे उससे ज़्यादा कम हो गई है। हमारा 103 से 115 तक गया था तेल की कीमत,
آج وہ 95 روپے ڈالر پہنچ گئی تیل کی قیمت. تو مجھے کس طرح ہم یہ سمجھائیں کہ آج یہ کیسے جسٹیفائی کر رہے ہیں کہ پہلے 130 روپے بڑھا کے اور 35 روپے ڈیزل کم کیا ہے اور میرے خیال میں 28 روپے انہوں نے پیٹرول کم کیا ہے. تو یہ کیسے جسٹیفائی کر رہے ہیں؟ اصل میں ہوا کیا ہے بختاور؟ ہوا یہ ہے کہ ان کی تیاری نہیں تھی اکانومی کی، نہ ان کی اہلیت تھی. انہوں نے زندگی میں کب اکانومی ٹھیک کی ہے؟ یہ سب سے بڑا خسارہ تو چھوڑ کے گئے تھے 2018 میں. آپ گوگل کر لیں پاکستان کا جو بیرونی خسارہ جو ایک ملک کو مارتا ہے، جس کی وجہ سے سری لنکا تباہ ہوئی ہے، ایکسٹرنل ڈیفیسٹ جس کو کہتے ہیں کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ، وہ اصل میں آپ کیونکہ ڈالر کم ہو جاتے ہیں، ڈالر کم کا مطلب آپ تیل شیل چیزیں خرید نہیں سکتے، سب کچھ متاثر ہو جاتا ہے. تو سوال ان سے یہ ہے کہ آپ نے سب سے بڑا خسارہ چھوڑ کے گئے. ایکسپورٹس بڑھی نہیں آپ کے زمانے میں، اصل میں تو ایکسپورٹس بڑھتی ہیں تو ملک کی دولت میں اضافہ ہوتا. ہم نے ریکارڈز ایکسپورٹس بڑھائی. اب انہوں نے کیا کیا ہے؟ ملک سیدھا نہیں چلے گئے، ایکسپورٹس گر رہی ہیں، ریمیٹنسز گر رہی ہیں، یعنی ڈالر کم پاکستان میں آ رہے ہیں. آج انڈسٹری بند ہو رہی ہے، ٹیکسٹائل کے اندر بے روزگاری آ رہی ہے. آج جو کسان ہے وہ آج پسے گا کیونکہ انہوں نے ٹیوب ویل کے ریٹ کر دیے ہیں. لوڈ شیڈنگ، بجلی کدھر غائب ہو گئی؟ یعنی ہم کوئی بجلی چوری کر کے لے گئے، بجلی تو اویلیبل ہے. تو ہوا کیا؟ ہوا یہ کہ ان کا صرف مقصد این آر او لینا تھا. یہ صرف آئے تھے اس لیے کہ ان کے کرپشن کے کیس میچور ہو چکے تھے. شہباز شریف اور اس کے بیٹے نے جیل میں جانا تھا وہ مقصود چپڑاسی کے کیس میں. ان کا مقصد تھا کہ آتے ساتھ ہی کسی طرح اپنے کرپشن کے کیس روکے، اور وہ انہوں نے کر دیا. ساروں نے مل کے 1100 ارب روپے کے اپنی کرپشن کے کیس ختم کر دیے، اور بس یہ ان کا مقصد تھا آنے کا. سوری، دوسرا کویسچن کیا تھا آپ کا بختاور؟ سر دوسرا سوال یہ تھا کہ پچھلے الیکشنز کے اندر جو ہے آپ کا سٹانس تھا کہ انصاف کی فراہمی سب کو ہوگی اور ساتھ میں کرپشن کا خاتمہ ہوگا، لیکن کرپشن جو ہے وہ کافی پی ٹی آئی لیڈرز کے اوپر بھی پروو ہو گئی اور انصاف تو خیر آپ لوگوں کو بھی نہیں ملا. تو اگلے الیکشنز کے لیے آپ کا سٹانس کیا ہوگا؟ کس اسٹریٹجی کے تحت آپ لے کے چلیں گے اگلے الیکشنز؟ جی میں سمجھ گیا. دیکھیں، سب سے پہلے تو جب بھی کوئی سکینڈل آتی تھی میرے منسٹر کے اوپر، فوری طور پہ میں واٹس ایپ اس کو کرتا تھا، کیا تھا اس کا جواب دو. دیکھیں، اگر میں پیسے نہیں نہ بنا رہا تو یہ نہیں ہو سکتا کہ میں کسی اور کو پیسے بنانے دوں. جتنے بھی ایلیگیشنز لگتے تھے ساروں کو میں اپنی طرف سے انویسٹیگیٹ کرتا تھا. کئی دفعہ بڑا مشکل ہوتا ہے ان چیزوں کو ثابت کرنا، لیکن ہم اپنی پوری کوشش کرتے تھے. جو احتساب ہونا چاہیے تھا وہ نہیں ہوا. اس کی کیا وجہ ہے؟ نیب آزاد ادارہ ہے، ہمارے نیچے نیب نہیں تھا، میں نیب کو کنٹرول نہیں کر رہا تھا، کیسز اور پروسیکیوٹ کرنا تھا نیب نے. اب اگر وہ نہیں کر سکے، میں نے تو آپ یقین کریں پوری کوشش کی، انہیں کہا جو مدد چاہیے ہم کرنے کے لیے تیار ہیں، لیکن پاور کہیں اور ہے. جو پاور جس کے پاس تھی نیب کے، وہ نہیں چاہتے تھے اس ملک میں احتساب ہو. وہ ان کے لیے کرپشن اتنی بری چیز نہیں تھی، اور یہ سب سے بڑی بدقسمتی تھی. تو میرا آنسر یہ ہے کہ اگر ہم وہ احتساب نہیں کر سکے جو میں چاہتا تھا، میرا آنسر یہ ہے کہ آگے سے اگر مجھے کبھی ایسی حکومت ملی جس طرح مجھے ایسی ملی ہے، میں حکومت نہیں لوں گا. کیونکہ آپ ایک کولیشن کمزور گورنمنٹ میں بڑے فیصلے نہیں کر سکتے، آپ کے ہاتھ میں کچھ نہیں ہوتا، اور جن کے پاس ہاتھ میں ہوتا ہے اگر وہ نہیں چاہتے احتساب تو آپ کچھ نہیں کر سکتے. اور اگر انشاءاللہ اگر کبھی بھی آگے حکومت ملی، اللہ نے دی، تو میں صرف تب لوں گا جب میرے پاس طاقت ہو، تاکہ ہم اس ملک میں چینجز لا سکیں. بہت چیزیں میں اور کر سکتا تھا، لیکن ہمارے ہاتھ بندھے ہوئے تھے، کولیشن پارٹنرز تھے، بلیک میل ہوتے تھے. بل اپنے بجٹ پاس کروانا ہے تو منتیں کرنی پڑتی تھی، ہمیں اپنی ایجنسیز کو کہنا پڑتا تھا کہ ان کو لے کے آؤ اسمبلی میں ووٹ کرانے کے لیے. عذاب سے گزرے ہم، اور ایسے حکومت میں اصلاحات آپ نہیں کر سکتے. پارلیمنٹری ڈیموکریسی میں جب تک آپ کے پاس بڑی میجورٹی نہ ہو، آپ بڑے فیصلے نہیں کر سکتے.